बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं और ख़बर ये है कि आज आलमी इदारे ने पाकिस्तान को बड़ी खुशखबरी सुना दी है, जिसके बाद भारत तो जल भुन गया है। और दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तान के लिए ये क्या खुशखबरी है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, ईरानी कमांडर जो हैं वो भी मैदान में आ गए। ईरान की जो फ़ौज के सिपह सालार हैं वो और ईरान की जो पासदारान इनकलाब के कमांडर हैं वो भी मैदान में उतर चुके हैं। और पाकिस्तान ने अमेरिका और ईरान की बड़ी मुश्किल जो है वो भी आसान कर दी है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे कि इस्लामाबाद में आज क्या तैयारियां हो रही हैं। गैर मामूली सूरत हाल है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील होते हुए एक ऐसी शक्ल इख्तियार कर चुकी है कि आप इमेजिन नहीं कर सकते थे कि चंद महीनों के अंदर पाकिस्तान इस लेवल पे पहुंच जाएगा। पाकिस्तान इस वक्त नाज़रीन न सिर्फ आलमी सतह पे बल्कि मशरिक़ वस्ता, अफ्रीकी ममालिक और जितने भी साउथ एशियन कंट्रीज़ हैं उनमें एक बड़े नुमाया मुकाम पे पहुंच चुका है। नाज़रीन, वर्ल्ड बैंक ने एक बड़ा काम किया। उसने पाकिस्तान को साउथ एशियन कंट्रीज से निकाल कर जो मशरिक़ वस्ता और उसके बाद अफ्रीकी ममालिक के साथ फहरिस्त में शामिल कर दिया है। उसकी वजह यह है नाज़रीन कि इस वक्त दुनिया पाकिस्तान को साउथ एशिया के तनाजुर में नहीं बल्कि एक लिंक्ड स्टेट के तौर पर देख रही है, जो कि पूरी दुनिया के तमाम तर ब्लॉक्स को आपस में लिंक करने के लिए एक ब्रिज का किरदार अदा कर रहा है। तो नाज़रीन, इससे पाकिस्तान के अज़ली दुश्मन भारत की तो नींदें हराम हो गई हैं। आलमी इदारे की जानिब से इतना बड़ा कदम उठाना और पाकिस्तान को इस तनाजुर में देखना कि सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से, स्ट्रेटजिक सूरत हाल की वजह से पाकिस्तान ने जो किरदार अभी अदा किया है, इससे पाकिस्तान का जो आलमी किरदार है वो बड़ा नुमाया हो रहा है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि आज मैं एक जो इंडियन तजिया निगार है उसकी बात जो है वो बड़े गौर से सुन रहा था। एक तजिया वो पेश कर रहे थे जिसमें वो कह रहे थे कि पाकिस्तान में न सिर्फ ये सलाहियत मौजूद है कि वो ईरान अमेरिका के मुज़ाकरात को हल करे, बल्कि वो एक जो नया वर्ल्ड ऑर्डर है उसको तरतीब भी देने की सलाहियत रखता है। न सिर्फ इसमें अहम किरदार अदा कर सकता है बल्कि इसको तरतीब देने की भी सलाहियत रखता है। तो ये पाकिस्तान के दुश्मन मुल्क से इस तरह की स्टेटमेंट आना ये एक बहुत बड़ा रिवॉर्ड है नाज़रीन, बहुत बड़ा जो है वो आप यूँ समझ लीजिए कि एतमाद है कि हालिया दिनों में जो कुछ पाकिस्तान ने किया है। अभी जो वार स्टडीज़ के हवाले से और दीगर जो इंटरनेशनल जो थिंक टैंक्स हैं उनका ये कहना है कि भारत के ऊपर अमेरिका अब साउथ एशिया में एतमाद बिल्कुल भी नहीं करेगा। पाकिस्तान ने जिस तरह का किरदार इस पूरे मामले के अंदर अदा किया है, अब आलमी सतह पे पाकिस्तान का वक़ार न सिर्फ बुलंद हो रहा है बल्कि और भी बहुत गैर मामूली चीज़ें जो हैं वो पाकिस्तान के हवाले से सामने आ रही हैं। इसके बाद नाज़रीन, जो बड़ी और अहम तरीन खबर है, पाकिस्तान की दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद के अंदर इस वक्त जो ट्रांसपोर्ट है, हैवी ट्रांसपोर्ट है, उसके अलावा जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है उसको मुकम्मल तौर पे बैन किया गया है। सफाइयाँ शायर की हो रही हैं। गैर मामूली सूरत हाल इस वक्त चल रही है। बताया ये जा रहा है क्योंकि हुकूमती नुमाइंदों की जानिब से भी कोई भी नहीं बताया गया। लगता यह है कि पर्दे के पीछे कुछ गैर मामूली सूरत हाल या गैर मामूली चीज़ें चल रही हैं जिनका अभी जिक्र जो है किसी मसलहत के तहत नहीं किया जा रहा, लेकिन ऐन मुमकिन है कि अभी कुछ देर के बाद जो है वो सूरत हाल वाज़े हो जाए या फिर अचानक जो है वो कोई बड़ी खबर सुनने को मिल जाए। लेकिन फ़िलहाल जो खबरें आ रही हैं वो बिल्कुल कंफर्म नहीं है, बल्कि कभी यूँ लगता है कि जंग दोबारा शुरू हो जाएगी, कभी यूँ लगता है कि मुज़ाकरात हो जाएंगे। लेकिन अभी पाकिस्तान ने अमेरिका और ईरान का एक बहुत बड़ा मसला हल कर दिया। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि ईरान ने अपनी जो अफज़ुदा यूरेनियम है उसके हवाले से ऐलान किया था कि ये हमारी अपनी ज़मीन की तरह, यानी ईरानी ज़मीन की तरह मुक़द्दस है और हम ये किसी के हवाले नहीं करेंगे। अब अमेरिका जो है उसने कहा जी कि इस अगर यूरेनियम अफज़ुदा नहीं करेंगे तो इसका मतलब यूरेनियम हवाले नहीं करेंगे तो इसका मतलब ये है कि आप एटमी हथियार कभी भी बना सकते हैं, तो आप किसी मुल्क के हवाले करें। मॉस्को ने कहा जी कि अगर आप हमें देना चाहते हैं तो हम भी इसको ले सकते हैं। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान के हवाले से कहा गया, लेकिन अब पाकिस्तान ने एक सजेशन दी है। चूंकि एक बड़ी रेड लाइन जो है वो
ایرانی قیادت نے اس کی کھینچ لی ہے۔ ایران نے کہا ہے کہ یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے ہم اپنی زمین یا اپنا ملک جو ہے وہ امریکہ کے حوالے کر دیں، تو یہ بڑے سخت قسم کی وارننگ ہے، جس کے بعد پاکستان نے ایک بڑی زبردست قسم کی سجیشن پیش کی ہے جس پر ایران اگری ہو گیا ہے۔ وہ یہ ہے کہ جو ایران کے پاس موجود افزودہ یورینیم ہے اس کو عالمی ادارہ جو عالمی ایٹمی توانائی ایجنسی ہے اس کی سربراہی کے اندر ہی ڈی گریڈ کر دیا جائے، یعنی اس کو اس لیول تک جو انرچڈ یورینیم ہے اس کو اگر ڈی گریڈ کر دیا جائے تو یہ پھر ایٹمی ہتھیار بنانے کے قابل نہیں رہتی، اور باقی جو ہے وہ ایران کو جو دوسرے مقاصد کے لیے یعنی جو شہری مقاصد ہیں، جو دیگر مقاصد ہیں، ان کے حصول کے لیے جو یورینیم ہے اس کو افزودہ کرنے کی اجازت ہوگی، اور اس کے لیے وہ گراؤنڈ کے اوپر انڈر گراؤنڈ جو ایٹمی ٹیکنالوجی کے پوائنٹ آف ویو سے ہے وہ انڈر گراؤنڈ بھی نہیں بلکہ وہ گراؤنڈ کے اوپر اپنی یورینیم انرچ کریں گے اپنے شہری مقاصد کے لیے۔ ایران کی جانب سے اس پر بھی اگری کر لیا گیا ہے، تو لگتا یہ ہے کہ امریکہ کا بھی مسئلہ سالو کر دیا پاکستان نے اور ایران کا بھی۔ اب دیکھیے کہ اسٹریٹ آف ہورمز کھلنے سے کیا کیا معاملات ہوتے ہیں، ایران پہ پابندیاں ختم ہو جائیں گی تو ڈیفینیٹلی خطے کے اندر بھی خوشحالی آئے گی اور ایران کے مسائل بھی حل ہوں گے۔ دوسری طرف جو اسٹریٹ آف ہورمز کے بند ہونے کی وجہ سے عالمی سطح پہ بڑے مسائل بنے ہوئے ہیں وہ مسائل بھی حل ہو جائیں گے، اور اس کا سہرا ناظرین پاکستان کو جاتا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں اس وقت پاکستانی قیادت دن رات ایک کیے ہوئے ہے، اور میں آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ اس وقت عالمی جریدے جو ہیں وہ پاکستانی قیادت کو کس انداز سے دیکھ رہے ہیں، آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اب ورلڈ بینک کی جانب سے 3 بر اعظموں کے ساتھ پاکستان کو اٹیچ کر دینا، یعنی جو براعظم افریقہ ہے، پھر اس کے بعد جو مشرق وسطیٰ ہے، پھر ساؤتھ ایشین کنٹریز، انہوں نے کہا صرف یہ ساؤتھ ایشین کنٹریز نہیں ہے، یہ ایک ایسی لنک سٹیٹ ہے جو پوری دنیا کے مسائل حل کروا سکتی ہے، پوری دنیا کے معاملات حل کر سکتی ہے۔ اور ایسے میں کہ جب اتنی متوازن قسم کی اپنے سفارتی پالیسی رکھی ہو کہ دنیا کا ہر ملک آپ پہ اعتماد کر رہا ہے، جس میں چائنا ہے، روس ہے، امریکہ ہے، ایران ہے، یعنی جب بھی آپ کوئی بات چیت کرواتے ہیں تو اس میں سب سے اہم ترین چیز جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے یہ جو معاملات ہیں خاص طور پہ کہ آپ پہ اعتماد کیا جائے۔ اب بھارت جو ہے اس پر تو کوئی دنیا کا ملک اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں، کیونکہ اس نے ہمیشہ جو ہے وہ 2 نمبری کی ہے، ہمیشہ 2 نمبر قسم کی پالیسیز کی رہی ہے، جس کی وجہ سے اس کو تکلیف ہوتی ہے۔ اور آج جو ہے وہ بھارتی میڈیا کے اوپر مودی کو بڑی سنائی جا رہی ہے اور کہا جا رہا ہے یہ دیکھو پاکستان کہاں سے کہاں پہنچ گیا، یہ عالمی اثر و رسوخ ہے، پوری دنیا میں پاکستان کے ڈنکے بج رہے ہیں اور بھارت کہاں پہ کھڑا ہے۔ ابھی تو بھارت اپنے اندرونی مسائل سے نہیں نکل سکا تو پنگے جو ہے وہ انٹرنیشنل سطح پہ جا کے لیتا ہے۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ دوسری طرف آپ کو یہ بھی بتا چلیں کہ پاکستانی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر جو ہیں کچھ بہت بڑا سرپرائز دینے والے ہیں۔ اطلاعات تو مل رہی ہیں، اشارے بھی ایسے مل رہے ہیں، کیونکہ جو اسلام آباد کو مکمل طور پہ سیل کیا گیا ہے، جو وہاں پہ تیاریاں چل رہی ہیں خاموشی کے ساتھ، وہ یہ بتا رہی ہیں کہ پس پردہ کوئی نہ کوئی گیم اس وقت ہے جو کہ سرپرائزنگ ہوگی پوری دنیا کے لیے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب لاسٹ ٹائم مذاکرات ہو رہے تھے تو عالمی میڈیا جو ہے وہ بالکل سنگون لے رہا تھا، لیکن کسی قسم کی کوئی خبر نہیں ملی ان کو جس دوران مذاکرات ہو رہے تھے۔ تو بڑی رازداری کے ساتھ چیزیں جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں تاکہ میڈیا کی جو بریکنگ نیوز ہے اس کے چکر میں جو ہے وہ معاملات خراب نہ ہوں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔